अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि जी हमें कमर चीमा साहब ने ज्वाइन किया है, जो कि सीनियर एनालिस्ट भी हैं। आप सब चीमा साहब को जानते हैं, उनका एक ज़बरदस्त यूट्यूब चैनल भी है। हम आज चीमा साहब से बात करेंगे। जो लेटेस्ट एक न्यूज़ चल रही है पाकिस्तान में, क्या हर जगह ही पेंडोरा पेपर्स के नाम से, उसमें बहुत से लोगों के नाम है, पाकिस्तान से भी, यहाँ से मिनिस्टर्स भी हैं, सेनेटर्स भी हैं, फौज के लोग भी हैं, और सबके नाम सामने हैं। और इसके बाद क्या देखते हैं कि वैसे तो पूरी दुनिया से ही नाम है, भारत से भी कुछ नाम है, लेकिन भारत से उनके किसी फौजी का नाम नहीं है। ये बात ज़रूर हमने नोटिस की है। बाकी तो खैर है, उनके बिजनेसमैन भी हैं, लेकिन हम बात करते हैं और पता करने की कोशिश, समझने की कोशिश करते हैं कि सब कुछ क्या है। सबसे पहले बहुत शुक्रिया चीमा साहब कि आपने ज्वाइन किया। चीमा साहब, इससे पहले भी हमने देखा था, एक पानामा पेपर्स के नाम से निकला था और बड़ा उस पर हंगामा हुआ था, और उसके होते, यानी उसके चलते जो है वो नवाज शरीफ साहब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी जो है कुर्सी भी चली गई थी। और अब जो हम दोबारा देख रहे हैं, इसमें बहुत से नाम ऐसे हैं, जैसे फैसल वावडा हो गए, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हो गए, और साथ ही अलीम खान वगैरह, जो बहुत से लोग ऐसे हैं जो इमरान खान साहब की कैबिनेट का हिस्सा रहे हैं या उनके क्लोज रहे हैं, उनके एटीएम कहलाते रहे। क्या लग रहा है आपको कि अब खान साहब दोबारा उस तरह से बात कर पाएंगे, उस पोजीशन में होंगे जो उन्होंने पानामा के टाइम पे शोर मचाया था, और इस चीज को कैसे हैंडल किया जाएगा? बहुत शुक्रिया आरजू काजमी साहबा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो कुछ भी पेंडोरा पेपर्स है, पनामा पेपर्स है, पैराडाइज पेपर्स हैं, ये सारी एलीट की कहानियां हैं। ये एलीट का पैसा है, ये एलीट है। वो बेशक किसी भी तबके से उनका ताल्लुक हो, वो बिजनेसमैन हो, वो पॉलिटिशियंस हो, वो ब्यूरोक्रेसी में हो, मिलिट्री में हो, वो मीडिया ओनर्स हो, वो किसी में भी ये एलीट है। और आपको पता है, एलीट और जो बायर भी, जो जिन लोगों के नाम आए हैं, वो सारी एलीट है। तो एलीट ऑब्वियसली जब डिफरेंट पोजीशंस में ये लोग बैठते हैं, तो फिर वहाँ पे लीगल इलीगल मनी इधर आती है, पावर आपके पास बहुत ज़्यादा आ जाती है। तो आप लोग बिल्कुल, ये जो लोग हैं, बिल्कुल उसी तरह बिहेव करते हैं जिस तरह शायद एलीट को करना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान की स्टोरी थोड़ी मुख्तलिफ इसलिए है कि यहाँ पे जो सियासतदान और जो पावरफुल लोग पावर में आते हैं, वो ये कहते हैं कि जब हमें आप पावर में लेके आएंगे तो हम एहतसाब करेंगे, हम बताएंगे कि किसके पास पैसा था, और हम लूटा हुआ पैसा लेके आएंगे, जो कि इमरान खान साहब ने सारी ये पार्टी फॉर जस्टिस और इलीगल इल कॉटन मनी के लिए सारा बातें इन्होंने की। लेकिन आज तक 1 रुपया भी नहीं लेके आ सके आज तक। अभी आरजू साहब, ये जो लोग अभी आए हैं, बहुत सारे दोस्त सवाल कर रहे हैं कि क्या कुछ होगा। बिल्कुल नहीं होगा। वो जिन लोगों का पनामा पेपर्स में नाम आया था, उनमें सिर्फ नवाज शरीफ को सजा मिली, वो भी किस तरह मिली, क्या हुआ, पूरा एक जो एक जिसे कहते हैं ना, पूरी एक मूवमेंट चली, और उनका गिराओ इसको, वरना ये तो ही इज टू पावरफुल, ही इज टू पॉपुलर, कि अगर इसको गिराया ना तो ये तो हमारे जो है वो मुश्किल बन जाएगा, और हमें इसके साथ काम करना हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सो मुझे ऐसे लगता है कि हमें हमारा मुआशरा, या हम लोग एहतसाब नहीं करना चाहते, हम लोग तमाशा देखना चाहते हैं। और वो नवाज शरीफ का भी तमाशा हमने देखा। जब पनामा पेपर्स में इतने लोगों के नाम आए, तो क्या हम लोगों ने किसी को फॉलो किया? डिड वी फॉलो द मनी? डिड वी, क्या हमारे एफबीआर ने फॉलो करने की कोशिश की कि भाई आप लोगों के पास इतना पैसा है, ये कहाँ से आया, हमें मनी ट्रेल दें? बल्कि हमें तो, आपको याद है कि हम तो एमनेस्टी स्कीम्स देते रहे हैं। रिसेंटली भी इमरान खान ने एमनेस्टी स्कीम 2-3 दी कि भाई जिसके पास ब्लैक मनी है वो वाइट कर लो फटाफट। तो बेसिकली क्योंकि हमें पैसा चाहिए। लेकिन ये इतने सियाने लोग हैं, क्योंकि ये पैसा बाहर ले गए हैं, कि वहां से भी फिर वो नहीं मंगवाते, और उस तरह उनको पता है कि कल को हमारे बारे में पता चल जाएगा। और सो ये एक बड़ी डिफिकल्ट सिचुएशन है। अगर मैं आपको बताऊं कि इमरान खान के इर्द गिर्द के लोग भी तो देखे ना इन्वॉल्व हैं, तो क्या इमरान खान उनको कह सकते हैं कि जी आप इस्तीफे दे दें और घर चले जाएं? इमरान खान नहीं कह सकते। मुझे नहीं लगता कुछ होगा। बस ये इसी तरह ये स्टोरी चलेगी, और टीवी वाले अपनी स्टोरी का अपना टाइम, वो पेट भरने के लिए इसकी खबर बनाएंगे। सोशल मीडिया भी अपना चलाएगा, और इनको कौन पूछ सकता है, ये सारे एक दूसरे के बहन भाई हैं।
آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن پہلے تو انہوں نے بہت شور مچایا تھا نواز شریف کے ٹائم پہ، تو عمران خان صاحب نے اپنا کنٹینر سے اتر ہی نہیں رہے تھے اور یہی چیخے مارے جا رہے تھے. لیکن اب جب اپنے اوپر پڑی ہے تو یہ بالکل ایک الگ قسم کا بیہیویئر کیسے شو کر سکتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ ان کی ہمت نہیں ہے کہ جو بڑے بڑے مگرمچھ ٹائپ کے لوگ، چاہے وہ فیصل واوڈا ہوں یا دوسرے لوگ جو کہ اس طرح سے منی لانڈرنگ کرتے ہیں، اپنا پیسہ چھپاتے ہیں، آف شور کمپنیز بناتے ہیں، وہ ان کا گھر بھی چلاتے ہیں. کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ پرائم منسٹر کا گھر کہاں سے چلتا ہے. تو ظاہر ان سے پنگے یہ نہیں لے پائیں گے، لیکن کہیں نہ کہیں تو لوگ ان کو پرانی ان کی تقریریں دکھائیں گے. ابھی بھی موجود ہے کلپ جس میں وہ بڑی تعریفیں کر رہے ہیں عمر چیمہ صاحب کی کہ جی ان کی رپورٹ بالکل ٹھیک ہے. تو اب ان کی رپورٹ کیسے غلط ہو سکتی ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے مکر جائیں گے؟ اور انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ اور دیا ہے، سوری آپ کی بات کاٹی ہوں، ایک اسٹیٹمنٹ آج عمران خان صاحب کا آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم بڑی سخت کارروائی کریں گے اگر کوئی اس میں انوالو پایا گیا. دیکھیں کاروائی تو ہونی کوئی نہیں ہے، سمپل سی بات ہے. کیونکہ یہ کس کے خلاف کاروائی کریں؟ جو ایک پارلیمنٹیرین ہیں فیصل واوڈا صاحب، وہ ممبر نیشنل اسمبلی تھے، انہوں نے اپنے ایسٹس ڈکلیئر نہیں کیے، اور یہی فخر دورانی یہ جو عمر چیمہ صاحب کے ساتھ ایک صحافی ہے، اس نے سٹوری کی. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ یہ تو مجھے الیکشن کمیشن، انہوں نے کوئی پراپرٹی وغیرہ اپنی ڈکلیئر نہیں کی ہوئی تھی، کچھ اس طرح کا تھا. انہوں نے کہا یہ تو الیکشن کمیشن مجھے جو ہے وہ فارغ کر دے گا. انہوں نے اس سے پہلے کہ الیکشن کمیشن پوچھتا، انہوں نے جو ہے وہ استعفیٰ دے دیا. پھر انہوں نے نئے نامینیشن پیپر بھرے اور اس میں وہ جو چیز ہے اس کو ایڈ کر دیا اور وہ سینیٹر بن گئے، اور عمران خان نے ان کو سینٹ کی ٹکٹ دے دی اپنی پارٹی. سو یہ تو چیز چھوڑ دیں. پنڈورا پیپرز انٹرسٹنگ ہو سکتے تھے اگر کسی سینئر پولیٹیکل پرسنالٹی کی کوئی آف شور کمپنی نکلتی. شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز، جنید صفدر، عمران خان، زرداری، بلاول، آصفہ بختاور، یہ 8-10 لوگ تھے. یہ میٹر کرتے ہیں، باقی تو کوئی میٹر نہیں کرتا. یہ نمبر 3، نمبر 4، نمبر 5 یہ جو پلیئر ہیں یہ تو سارے کوئی میٹر نہیں کرتے. اب آپ مجھے بتائیں نا، اگر زرداری کا آتا تو پھر تو تھا بھائی، دیکھو میں نے تو پہلے ہی کہا. نواز شریف کی کسی فیملی کے قریب کا آ جاتا تو انہوں نے کہا دیکھیں جی میں نے تو پہلے ہی کہا. ہاں عمران خان کا آ جاتا تو پاسا ہی پلٹ جاتا. پھر تو یہ تھا کہ ساری کی ساری تاریخ ہی پلٹ جاتی، اور وہ بندہ جس نے ساری دنیا کو آگے لگایا ہوتا ہے وہ خود ہی جو ہے وہ پکڑا جاتا، اور وہ، لیکن ایسا ہے ہی نہیں ہے. سو پنڈورا پیپر جو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، لیکن امپورٹنٹ تب ہے آرزو صاحبہ اگر ہم لوگ سزائیں دیں گے. ہم سزا نہیں دینا چاہتے. وہ پنجابی میں کہتے ہیں اسی ایک دوسرے کو کانیاں کرنا چاہتے ہیں. کانا کرنا یہ ہوتا ہے کہ میں آپ کو کہوں گا بھائی کہ یہ آپ نے چوری کی ہے، یہ آپ کو سزا مل سکتی ہے. آپ یہ کریں کہ یہ جو ہے جو میں آپ کو فیصلہ کہتا ہوں یہ فیصلہ کر کے دیں. وہ کہیں گے ہاں جی ٹھیک ہے جی، میں یہ بات کر لیتا ہوں جو آپ میں مان جاؤں گا. اس طرح چیزیں نہیں چلنی. اس طرح اگر یہ کہیں گے کہ نظام چلے، اس طرح نظام نہیں چلے گا. ہم نے ایک چیز کا فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے احتساب نہیں کرنا. اگر احتساب کر لیا اور لوگوں کے ذہن میں یہ ہو گیا کہ اچھا یہ احتساب ہے اور کچھ لوگوں کو جیلیں ہو گئیں، تو کام کیسے چلانا ہے؟ اور آپ کو پتہ ہے اگر یہ ٹاپ کے پاکستان کے جتنے بھی وہ شریف ہوں، زرداری ہو، عمران خان ہو، اگر ان لوگوں کو پاکستان میں جیلیں ہو جائیں تو یقین کریں پاکستان میں پولیٹیکل کرائسس کھڑا ہو جائے گا. کیونکہ ان لوگوں نے بہت ساری جو پولیٹیکل پاور ہے وہ ایکومولیٹ کی، ان کے پاس طاقت ہے. اب ہوگا یہ کہ اگر ان کو سزائیں ہو گئیں اور یہ جیلوں میں چلے گئے تو یہ پاور ویکیوم ہے. پاور ویکیوم کیسے فل ہوگا؟ آپ کے ملک میں پولیٹیکل ڈس آرڈر ہو جائے گا اور اس میں نئے آپ کو پاور سینٹر ایمرج ہوں گے. یہ ایک بہت بہت بڑا ایک چیلنج ہے میں سمجھتا ہوں، جس کو ہمیں سب کو وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. ہمیں اس کو دیکھنا ہے اور ان کو کوئی سزا نہیں ہونی کیونکہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے سزا ہو. دیکھیں نا نواز شریف کو انہوں نے جیل سے باہر نکال کے بھیج دیا باہر. وہ چور تھا، وہ لٹیرا تھا، مجھے نہیں پتا وہ کیا تھا، وہ بھائی وہ سب کچھ تھا. لیکن یہ کیا بات سچ ہے کہ نہیں کہ ریاست نے یہ فیصلہ کیا کہ نواز شریف کو یہاں سے چلے جانا چاہیے؟ اب یہ بہت انٹرسٹنگ کیس اسٹڈی ہے کہ آپ کو پتا ہے بندہ چور ہے کیونکہ آپ نے کہہ رہے ہیں،
सजाएं हुई हैं, बंदा जेल में जेल भुगत रहा है, और आपकी कैबिनेट और जुडिशरी कह रही है कि नहीं, अगर ये बंदे को कुछ अंदर हो गया तो ये हमारे खाते पड़ जाएगा, जिन्होंने पंजाबी जी कहते हैं ना, साडा गाटा ले जाएगा। सो ये गाटा ले जाएगा, इसको बाहर भेज दो भाई, जैसे तैसे भी, आप खुदा रहा है इसको बाहर भेजो। ये किस तरह का एहतसाब है भाई? ये कोई एहतसाब है कि एक बंदे को कोई नहीं, इसको बाहर भेजे जी, इसको सजाएं हुई हैं, ये नहीं, आपके ऊपर केस नहीं चल रहा, केस चलना और होती है, सजा होके जेल भुगतना और चीज होती है। वो सर्टिफाइड जो कन्विक्टेड क्रिमिनल थे उनको आपने जेलों में डाला, और आप कह रहे नहीं भाई ये तो, इसको तो जाने दो, ये तो नहीं, तो अगर ये जेल में मर गया ये तो भुट्टो बन जाएगा। तो भाई ये कैसा एहतसाब है? आप डरते हैं एहतसाब करने से, इमरान खान साहब भी डरते हैं एहतसाब करने से। यहाँ पे एहतसाब नहीं होना, ये बस है दिहाड़ी चलाओ, दिहाड़ी टपाओ वाला काम है यहाँ। तो सर एहतसाब जो है सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिशियंस का ही क्यों हो रहा है? एहतसाब में इसमें तो बहुत से नाम जो है वो हमारे रिटायर्ड और हाजिर सर्विस फौजियों के भी हैं, जर्नल्स के भी हैं, बल्कि एक तो शफात शाह या ऐसा कुछ नाम है, उनका भी नाम है, और उन्होंने कहा कि जी मैंने अपनी ज़मीन बेची थी और उससे मैंने लंदन में 27 करोड़ रुपए का उन्होंने फ्लैट खरीदा है। तो मतलब एक सरकारी मुलाजिम के पास से 27 करोड़ कहाँ से आए? उससे पहले आसिम सलीम बाजवा साहब का केस सामने है, उन्होंने एक जो 2 करोड़ की गाड़ी है उसका बताया कि जी मैंने 30 लाख की खरीदी है उसकी, तो मैंने अपनी एक वीडियो में ऑफर भी की थी कि मैं 35 लाख देने को तैयार हूँ, मुझे वो गाड़ी देने, और साथ ही उनका फ्रेंचाइज की भी कोई रसीद है नहीं। तो ये सिर्फ पॉलिटिशियंस की गर्दन पतली नजर आती है, बाकी सब लोगों का क्या? नहीं, पॉलिटिशियंस की गर्दन का पतली है, उनका कौन सा एहतसाब हुआ मुझे बताएं? उनको भी तो छोड़ दिया है, एहतसाब तो किसी का भी नहीं होता। हाँ देखें, यहाँ पे ये हॉलीकॉस्ट तो हैं, मुकद्दस गाय हैं, हमारे यहाँ भी हैं, ये कोई नहीं है कि मुकद्दस गाय नहीं है। कौन हाथ लगा सकता है? आपको पता है जन्म मुशर्रफ का, जन्म मुशर्रफ को अदालत ने बताया वो सीधा फार्म हाउस से AFIC चले गए, उन्होंने कहा जी अदालत वेट कर रही है आपका, उन्होंने कहा जी ठीक है, वो अपने फार्म हाउस से चले और रूट लगा अदालत का, जाना उन्होंने अदालत था, लेकिन वो आर्म फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी चले गए, उनकी तबीयत खराब होगी, हम उनको वहां ले गए। दिस इज अ रियलिटी। कैसे एहतसाब हो सकता है? यहाँ पे एहतसाब पावरफुल लोगों का नहीं हो सकता, ये एक रियलिटी है और कोई भी नहीं करता। मैं इस चीज को समझने से कासिर हूँ कि नवाज शरीफ को सजा है और जुडिशरी और कैबिनेट मिल के फैसला कर रही है कि इस बंदे को बाहर भेज दो। तो और जो पावरफुल लोग हैं उनका कैसे एहतसाब हो सकता है? क्योंकि हम डरते हैं, एहतसाब में जोर है। जब आप लोग एहतसाब करते हैं ना मर्जी से, और अदारे मजबूत नहीं होते, अदारे क्रेडिबल नहीं है, जब इंस्टीट्यूशन में पावर नहीं है कि वो हर उस बंदे को हाथ डाले जिसने चोरी की है, जब आप लोग हाथ उसको डालते हैं जिसको भाई आपको पता है कि अगर मैंने इसको हाथ डाल भी लिया, सो व्हाट यार, क्या फर्क पड़ता है, क्या हो जाएगा इससे? सो ये आप उसका एहतसाब जब अदारा ताकतवर हो किसी को भी पकड़ ले। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम ये कहते हैं कि मिलिट्री के अंदर, आर्मी के अंदर उनका अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस मजबूत है, वो किसी भी फौजी को अगर उसने कुछ गलत काम किया उसको इमीडिएटली सजा दे सकते हैं। उन्होंने अपना ऑर्डर बनाया हुआ, एक अकाउंटेबिलिटी है। जुडिशरी में भी एक अकाउंटेबिलिटी होगी। पॉलिटिशियंस क्योंकि पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो आवाम के सामने आगे गंदे होते रहते हैं और गंदे उनको करते रहते हैं, और वो बड़ा आसान है उनके ऊपर बात करना। अब जो आर्मी के अंदर एहतसाब होगा, बहुत सारे लोगों का तो हमें पता भी नहीं चलता कि एहतसाब हुआ या नहीं हुआ, या क्या एहतसाब हुआ, किसी को पहले छोड़ दिया, क्या छोड़ दिया। वो कह रहे हैं कि जी हमारा एक अपना निज़ाम उन्होंने रखा हुआ। जो भी बड़े पावरफुल इदारे होते हैं वो कहते हैं हमारा इंटरनल अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म। तो ये भी जारी बात है, एक तरीका कार है। ये नहीं कि वहाँ एहतसाब नहीं होता, बहुत सारे लोगों को जेलों में डाला गया, बहुत सारे लोगों को किया गया, लेकिन मैं समझता हूँ कि हाँ ये बात तो क्लियर है कि पावरफुल लोगों का एहतसाब नहीं हो सकता, किसी के जरूरत ही नहीं है। आपको पता है जनाब मुशर्रफ जो थे उनको अदालत ने उनकी बेल कैंसिल कर दी, ठीक है? तो जनाब मुशर्रफ को उनकी सिक्योरिटी उनको वहीं से बेल कैंसिल से उठा के ले गई अदालत के अंदर से, और उन्होंने, मेरा ख्याल है जिन लोगों ने गिरफ्तार करना था उन्होंने उनको गिरफ्तार कर लिया 10 मिनट में, और उन्होंने कहा भाई भाग जाओ यहाँ से, और उनको वो फार्म हाउस ले गए, और फिर फार्म हाउस को आई थिंक सब जेल करार दिया गया। मतलब दिस इज हाउ इट गोज। ये भी तो मशहूर वाकया है ना कि वो जनाब मुशर्रफ एक दफा जा रहे थे, अदालत में पेश होने जा रहे थे,
تو وہاں پہ آئی تھنک یہ جو لائبریری ہے نیشنل لائبریری یہ عدالت بنی ہوئی تھی ان دنوں سیکورٹی ریزنس کے لیے ریڈ زون میں اس طرح. تو وہ مشرف صاحب کا روٹ لگا ہوا تھا, انہوں نے گزرنا تھا. تو جو جج صاحب جو تھے جنہوں نے ایکچولی مشرف صاحب کا کیس سننا تھا وہ مشرف صاحب کے روٹ پہ پھنس گئے اور وہ اب گزر نہیں سکتے تھے وہاں سے. تو وہ بیچارے جج صاحب پہلے پہنچ گئے اور جج صاحب جو ہے وہ آئے نہ, انہوں نے کہا جج صاحب کتنے ہیں, اور نے کہا سر میں تو آپ کے روٹ پہ پھنس گیا. سو یہ تو ہے یہاں پہ یہ چلتا ہے, یہ ہوتا ہے, یہ ایسے ہی رہے گا میرا نہیں خیال. میں تو ایک چیز سمجھتا ہوں کہ جب تک پولیٹیشینز یہ کمپرومائز ہو کر پاور میں نہیں نہ آئیں گے تب تک نظام نہیں چل سکتا. اور جب تک پولیٹیکل ایلیٹ, میں پولیٹیکل ایلیٹ کی بات کر رہا ہوں, میں کسی ایک پولیٹیشین کی بات نہیں کر رہا, میں پیپلز پارٹی پی ایم ایل این یہ سب لوگوں کی بات کر رہا ہوں. جب تک ان کے اندر بھی ڈیموکریسی نہیں آئے گی, ایک بات, جب تک یہ پراپرلی ڈیموکریٹک سیٹ اپ کے تحت نہیں سوچیں گے, جب تک یہ واقعی نہیں سوچیں گے کہ ہمیں آگے لے کے جانا ہے اور خود سے احتساب شروع نہیں کریں گے, نہ تو جمہوریت مضبوط ہوگی. اب مجھے یہ بتائے نا کیا شریف خاندان تو جمہوریت نہیں ہے, کیا زرداری تو جمہوریت نہیں ہے, عمران خان تو جمہوریت نہیں ہے, یہ بھی تو پھر اسے کہتے ہیں نا اللہ تللے کرتے ہیں, یہ بھی تو جب آتے ہیں پھر کہتے ہیں بھائی نہیں ہمیں ہاتھ نہ لگاؤ, ہم کیونکہ ہم ہیں. تو پھر کیسے ہوگا, نظام چلے گا. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی, تو پھر یہی ہوتا ہے جو تگڑا ہوتا ہے وہ چھوٹے والے کو وہ کیا کہتا ہے بگر فش اٹس دا اسمال فش, یا وہ اس کو بھوک لگی ہوتی ہے یا وہ طاقتور ہوتی ہے وہ کھا لیتی ہے, بھائی وہ ٹھیک ہے میں نے کھا لیا آپ کو. سو یہ کیا نواز شریف صاحب جو ہے ان کی پارٹی میں ڈیموکریسی ہے؟ کون سی ڈیموکریسی ہے؟ وہ تو کسی کی بات نہیں سنتے. وہ جو ایم پی ایز ایم این اے کو اتنا حقیر اور وہ ذلیل کرتے ہیں, کہتے ہیں تم لوگ کون ہو کیڑے مکوڑے, تم لوگ تو میرے نام پہ ووٹ لے کے آئے, میں ابھی کیا بات سنوں, آپ مجھے کیا بلیک میل کر سکتے ہو, میں تمہاری جگہ کسی اور کھمبے کو ووٹ ٹکٹ دے دوں گا نیکسٹ ٹائم, کسی اور جانور کو ٹکٹ دے دوں گا وہ جیتے گا, تم کیا ہو. تو وہ بیچارہ اپنا غریب اپنی عزت بچانے کے لیے, اپنی ایم این اے شپ اور ایم این اے بننے کے لیے اور ایم پی اے بننے کے لیے وہ لگا رہتا ہے. یہ یہاں پہ تھنگس کانٹ چینج. نہیں آپ ٹھیک کہہ رہے, بلکہ جو آپ فخر دورانی کی بات کر رہے تھے تو بالکل ان کے ساتھ میں نے شو کیا تھا آئی تھنک 2 سال پہلے جب میں ٹی وی چینل کے ساتھ کام کر رہی تھی. تو یہی فیصل واوڈا کے اوپر شو تھا اور ان کے جو منی لانڈرنگ تھی اور انہوں نے اپنے نوکر کے نام کروڑوں روپے کر دیے تھے اور اس سب کے اوپر ان کے پاس رپورٹس ہی ڈاکیومنٹس تک دکھائے تھے. خیر اس کے بعد یہ ہوا کہ میرا شو ہی بند ہو گیا کوئی 2 سے 3 ویک کے لیے. انہوں نے کہا آپ گھر پہ آرام کریں, نہ تشریف لانے کی زحمت نہ کریں اسٹوڈیو. تو لیکن ان کا کچھ نہیں ہوا, جبکہ ڈاکیومنٹس تک دکھائے تھے. فخر دورانی جو تھے وہ اس شو میں بیٹھے تھے اور احمد نورانی جو ہے انہوں نے وہ فون پہ جوائن کیا تھا, سب بات کی گئی لیکن کوئی ایکشن نہیں ہوا. لیکن ہم تھوڑا آگے بڑھتے ہیں اور ہم بات کرتے ہیں جو یو ایس سینٹ میں بل کی بات ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جنہوں نے طالبان کا ساتھ دیا, پاکستان کا نام نہیں لیا لیکن ظاہر ہے ساتھ تو ہم ہی نے دیا ہے, تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ کاروائی ہوگی اور ان کو جو ہے وہ کچھ نہ کچھ سینکشنز لگیں گی. تو کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں بات تو یہ ہے کہ ساتھ تو امریکہ نے بھی طالبان کا دیا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ کیونکہ امریکہ ہے. اب دیکھیں نا, جب اشرف غنی پاور میں تھا تو امریکہ کے کہنے پہ طالبان کی جو اسلامک ایمریٹ آف افغانستان کا فلیگ وہاں پہ قطر میں لہرایا گیا. اشرف غنی کہتا ہے یہ نہ کرو, پھر ان کو پولیٹیکل لیجیٹمیسی دی ڈی فیکٹو ادھر افغانستان میں ادھر قطر میں دی کہ نہیں دی. ان کا ہم آپ سے ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں, سپورٹ کی کہ نہیں کی. دراصل بات یہ ہے نا کہ پاکستان اور جنہوں کہتے ہیں نا ماڑے ہیں نا کمزور ہیں, وہ کہتے ہیں ان پہ دباؤ ڈال دو, جتنا دباؤ ڈالنا ڈال دو. لیکن ایک بات بتاؤ, امریکہ نہیں کچھ کر سکتا, they can't do anything. ٹھیک ہے جتنا مرضی بل لے, جو مرضی کر لے, جیسے مرضی کر لے, معاملات تھوڑے ڈیفیکلٹ ضرور ہوں گے ہمیں تھوڑا, لیکن ہمارے ان کے تعلقات ٹھیک ہے, ہمارا ان کا کوآپریشن اچھا ہے, ملٹری ٹو ملٹری کوآپریشن بہت اچھا ہے. پینٹاگون جی ایچ کی ورکس پرفیکٹلی فائن. پرابلم خان صاحب میں, خان صاحب جو ہے نا وہ غیر ضروری امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں, مینو کال کرو, دل سے لے گئے. جس طرح وہ مودی جی کی باتیں دل میں لے گئے نا, اسی طرح وہ بائیڈن کی باتیں بھی دل میں لے گئی ہیں. وہ کہتے ہیں جو پولیٹیشین ہے نا اس کو تھک سکن ہونا چاہیے, چول چول ہو جاؤ, کوئی مسئلہ ہی نہیں. ٹھیک ہے سن,
अब मोदी जी को जितनी मर्जी गाली दो, उसको एक कान से सुनता, बल्कि वो इस कान से भी नहीं सुनता, दूसरे से निकाल देता। ये तो मुहावरा उस पर फिट ही नहीं आता, वो तो सुनता भी नहीं है और यहाँ से वहां भी नहीं निकालता। वो कहते क्या कह रहे, सॉरी डजंट मैटर आप क्या कह रहे हैं। So this is how you have to be thick-skinned. Politicians को thick skin है because you have a national interest in front of you. आपके सामने एक स्टेट का इंटरेस्ट है। मोदी इस हवाले से इज अ स्मार्ट गाय। हमारा ये खान साहब कहना नहीं तुसी मेरी बेइज्जती करती, तुसी मेरा फोन नहीं उठाया, आपने मुझे फोन नहीं किया, आपने ये नहीं किया, वो नहीं किया। आई डोंट थिंक सो दिस इज वर्किंग। ये कुछ भी नहीं होगा। अगर सैंक्शंस अमेरिका ने लगाई, अमेरिका को नुकसान होगा। मैं आपको बात बताऊं, अमेरिका ने जो गुडविल थोड़ी बहुत यहाँ बनाई हुई है वो लूज कर जाएगा। और उनको पता है अफगानिस्तान में तालिबान की गवर्नमेंट तो आ गई है, हम कर कुछ सकते नहीं। पाकिस्तान पर सैंक्शन लगाने से क्या होगा? हाँ, वो सिर्फ एक काम कर सकते हैं, हमें ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में दबा दबू लेंगे, हल्का फुल्का कोऑपरेशन भी रखेंगे और कैरेट एंड स्टिक रखेंगे, लेकिन थोड़ी सख्ती होगी। लेकिन वो अब जो फौज है ना अमेरिकी फौज अपने आप को पॉलिटिशियन से डिस्टेंस पे ले जाएगी और वो कहेगी देखो जी साढ़े तलकात ठीक है, पेंटागन जीएचक्यू वर्क्स गुड बट व्हाइट हाउस हमारी सुनता नहीं। तो इस तरह ये चीजें होनी है। एक मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन होगा, लेकिन पॉलिटिकली गैप रहेगा शायद। मतलब हमें सालन देंगे, रोटी नहीं देंगे, तो हम बैठे रहेंगे कि हम इस सालन को खाएं कैसे, क्योंकि हमें रोटी देना वो बंद कर देंगे। हमारे पास सालन भी है, हमारे पास रोटी भी है, हम बड़ी रोटी की तलाश में। सही, बिल्कुल। लेकिन साथ ही मैं ये भी पूछना चाहूंगी लास्ट में आपसे चीमा साहब कि अभी इमरान खान साहब की बात जैसे आप कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि जी टीटीपी वालों को हम चाहते हैं कि वो हथियार डाल दें और वो पीस प्रोसेस में चले जाएं, वो आम सिटीजन्स की तरह रहें। तो क्या ये एपीएस के बच्चों का भूल गए, या इनका ख्याल है चाइना माफ कर देगा जो उन्होंने चाइनीज इंजीनियर्स को मारा था? किस किस्म का स्टेटमेंट था ये इमरान खान साहब का? देखिए, दो एंगल हैं इस सारी स्टोरी में। एक एंगल तो ये है कि भाई इनको खत्म कर दो हमेशा के लिए, एलिमिनेट, खत्म ही कर दो इनको, सफाइस्ती से मिटा दो। दूसरा एक एंगल है नहीं यार, इनसे बात भी करो, इनको एंगेज करो। दुनिया में बहुत सारे लोग इस तरह के नॉन स्टेट एक्टर्स को एंगेज करते हैं, एट द एंड पॉलिटिकल सोल्यूशन ही होते हैं। दोनों चीजें ठीक है। हमें क्या सूट करता है? हमें इस वक्त ये सूट करता है कि अफगानिस्तान में तालिबान की गवर्नमेंट है, वो हमें फैसिलिटेट कर सकते हैं तालिबान के साथ, टीटीपी के साथ बात करने में, तो करें। अगर कोई सोल्यूशन निकल आया, टीटीपी ने अपना आपको किया, तो हम देख लेंगे, अदरवाइज। सो मेरे ख्याल में दोनों चीजें ठीक है। हमें क्या सूट करता है? हमें इस वक्त सूट करता है कि बात होनी चाहिए। किस तरह की बात होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, ये फिर बात की बात। तो आप समझते हैं कि एपीएस के बच्चों को जिस तरह से मारा और एहसान को काफी दिन हमने रखा, ऐसे ही वो भी पूरे ऐश आराम में और फिर निकाल दिया, तो वो क्या वो माँ बाप जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है, क्या उनको ये सब कुछ अच्छा लगेगा? और ये कौन सा तरीका है? ये तो फिर मेरा ख्याल है पहला वाला ऑप्शन जो आप दे रहे थे वो करना चाहिए कि इनको खत्म कर दें, इनको इस तरह से आम सिटीजन्स की तरह रहने की परमिशन। और दूसरी बात ये कि ये तो कहते थे कि ये भारत ने बनाया, ये ग्रुप भारत फंड करता है, तो ये भारत का हाथ है, तो इस सारी चीज में फिर भारत का हाथ कहाँ गया? देखिए, इस तरह नहीं होता। ये जो नजरियाती ग्रुप होते हैं, इनकी आइडियोलॉजिकल सपोर्ट तो विद इन द ग्रुप आती रहती है या कहीं और से भी लेते रहते हैं, लेकिन फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए ये चलते हैं, कहीं ना कहीं से इनको पैसा तो मिलता है। तो इंडिया भी इनको पैसा देता है, इसमें कौन सी सेकंड ओपिनियन है, कोई सेकंड राय है ही नहीं। लेकिन उनकी जो बेसिक आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट है वो तो इंटैक्ट है। उसको कैसे तोड़ना है? अगर आप आइडियोलॉजिकली पॉलिटिकली मोटिवेटेड हो, रिलीजियसली मोटिवेटेड हो, तो आपको खत्म करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि दिस इज एन आइडियोलॉजी फॉर विच यू वांट टू इवन डाई। तो ये जो चीज है ना, जो एपीएस की बात है, एपीएस की वो कह रहे हैं कि नहीं, देयर आर गुड तालिबान, देयर आर बैड तालिबान। गुड तालिबान भी है, बैड तक। गुड तालिबान वो हैं जो हथियार डाल देंगे, बात कर लेंगे। बैड वो हैं जिनको हमने माफ नहीं करना। सो देयर विल बी सम पीपल, दे विल बी पनिश्ड, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे या उनको मार दिया जाएगा, उड़ा दिया जाएगा, कुछ रह जाएंगे, और बाकी जो रह जाएंगे उनसे फिर बात कर ली जाएगी और उनको कहेंगे कि जी ये। बट मे बी द एस्टैब्लिशमेंट और द गवर्नमेंट और द हमारे जो पावरफुल लोग हैं वो ये सोच रहे हैं कि एट द एंड ऑफ द डे वी हैव टू टॉक, एंगेज करना। यही एक लॉन्ग टर्म सोच। लेकिन ये तो वही बात होगी ना कि आप कुछ लोगों को कुछ टाइम के लिए बेवकूफ बना सकते हैं, लेकिन सबको सारे टाइम के लिए बेवकूफ नहीं बना सकते। अब ये गुड तालिबान और बैड तालिबान वाली डेफिनेशन इनकी हर जगह फिट नहीं बैठती, हर कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा।
اور کرنا بھی نہیں چاہیے. یہ تو ان کو تو بڑا اسٹرکٹلی ان کے اوپر کام کرنا چاہیے تھا. ان کو تو ایک دم سے جو یہ کہتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹر، بلکہ ہمارے ایک آپ بھی جانتے ہیں طاہر ملک صاحب، انہوں نے تو کہا کہ جی میرے خیال ہے نان اسٹیٹ ایکٹر ان کو بولنا بھی نہیں چاہیے، چھوڑ دیں یہ کہنا، یہ بس صرف وہ ٹیررسٹ ہیں اور یہ سب کو مار رہے ہیں. لیکن خیر دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس سب چیزوں کو لے کے آگے کیسے بڑھتے ہیں، کیونکہ اس وقت کافی ایف اے ٹی ایف میں بھی پھنسے ہوئے ہیں، وہ بل بھی آ رہا ہے اور بہت کچھ چیزیں ہیں. تھینک یو سو مچ چیمہ صاحب کہ آپ نے جوائن کیا، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، پھر دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو، شکریہ.